अजीजानो तुल इबादतुना दादा अल्लाह इबादत ती दा अल्लाह खुख दी मुंद ज़कात ते रोजा दा हज दे जहाद दे दादा अल्लाह अहकाम दी दा अल्लाह खुख रोजा वो दोयम काल दे हिजरत दा फरशे दा और बादशाह जी दा रमजान मुबारक म्याश को हकड़े यो ज़र्फ दे बल मज़रूफ दे यानी यो लोखी और बल पलूख की चसपरात दी नुआगदी द रमजान मुबारक म्याश दा लोखी दे दा रोजब के नियामत और मज़रूफ दे बादशाह दा रोजी द पारा फरमाई कि शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन दादा रमजान म्याश आगम म्याश ता मुबारक चपके मुबारक किताब कुरान अज़ीम नाज़िल असिदा आसमानी तीन किताबुना दा अल्लाह दा तरफ द रमजान म्याश के नाज़िल दी बिया द रमजान म्याश के चकल अल्लाह कुरान अज़ीम नाज़िल को और पागी के पमुन बांधे रोजो परस करेला नु मालूम हो चदा रमजान म्याश दा मुअज़्ज़ज़ दा मुकर्रम दा मुहतरम दा और मुबारक द शाबान बा आखिरी रोज च सबब रमजान शुरू की सरवर कौनैन पदागा आखिरी रोज द शाबान मिंबर मुबारक का तशरीफ योड़ो द अल्लाह हमदो समय आजाद बे खल्क तो फरमान चे ए खल्को वो रे पता सुयो अजीमा बरकत वाला म्याशरा दुमरा द बरकत म्याश दा चप दे के योशपान दुजुरो म्याश तो दे इबादत न वरदा बुद्धि के अल्लाह पता सुभान ने दरवाजे रोजे लाजिम कला और दस्ते दरबार ने नपलूना ये न तरावीह मुझे पता सु सुन्नत करो यो दरवाजे इबादत के बल दस्ते इबादत दुमरा अजीम मुबारक म्याश दा चे अल्लाह पता सु दी के पकिंजो खसलतुन बांधे नाम कई मुसलमानान और सरवारी कौनैन ओ फरमाए चदे म्याश के सो फर्ज अदा की नुदा से बलका च पनोर म्याश तो के औ या फर्ज अदा करो दी म्याश के चकल या सुन्नत या नफल अदा दासदा लकच नूर म्याश तो के फर्ज अदा समाना दो फर्ज वाला औ या सवाब वर कई ने दासदा लका औ या करते फर्ज अदा फर्जियत इबादत औ यो दरजो तौरस नफल सुन्नत के फर्जियत दरजे तौरस सरवारी कौनैन फरमाए दुमरा मुबारक म्याश दा चिपदे म्याश के अल्लाह फरमाए च जमा टूल के उठूल दरवाजे द रहमतुन द नेमतुन कुलौशी रोजादार दमारा पस मंजर के मयान बखन ख्वाड़ी पहवा के मारगान बखन ख्वाड़ी और पलाय कान वाला बखन ख्वाड़ी दीवाजे सरवारी कौनैन फरमाए द रमजान दरात लो नरवान दे पदे आखिरी रोज द खोजो के पल खौम द रमजान और दरोजी फजीलत व रवे रोजे कुमरली इबादत चे अल्लाह फरमाए जिब्राइल अमीन अल्लाह शाह आसमान के लानों का
रोजादार रोजा शुरू करा न तला से आसमान के ऐलान का च रोजादार सर अल्लाह मीन कई आसमान वालो अल्लाह फरमाई च जो असर मीन को न मलके दम वसर मीन शुरू की। वाह वाह रोजादार सर च अल्लाह मीन कई न फरिश्ते वसर मीन कई। जिब्राइल अमीन वालू जी तो वो आसमानों के ऐलान की ए फरिश्ते वो है अल्लाह ने रोजादार शर्मी न कही फरमाई चता सुम शर्मी न गए। सुवक्त जिब्राइल अमीन फरिश्तों के ऐलान फरिश्ते शर्मी न मोहब्बत शुरू ब्याल्ला फरमा जिब्राइल अमीन लाशा पदी ओज मक्को के पबाहर के पबर के पखर के पसम के पसमसर के ऐलानों का चरो जदा से अल्लाह मीन गई मोहब्बत गई फरिश्ते मसर मीना मोहब्बत गई ए समंदर वाला तासम मसर मीना शोरो रोजादार से फरिश्ते मीन शोरो द समंदर मयान मसर मीन शोरो व्यापा हवा के लानु चेहद हवा मारवानो और रोजादार दल्ला ख्वादे द परिश्तो ख्वादे द हवा मारवानो तासुम वलदवा सरवरे कौने फरमाई चिदी अल्लाह तदा से महबूब ही चद टोल इंसानों पगड़ों के दद मिनवा चे दद मोहब्बत वसर पैदा तरदा से हादा चदी रोजादार लरू जमात के यो गुड़ पाई वर के यो गुड़ लसी वर के या यो खजूर वर के रब करीम फरमाई दो टोले रोजोमरा सवाब में यवाज दिन सरी लवर का चाच चाल करो जमात ला यो खजूर वर का जिक्र सहाबा किराम गरीबान दो नवस बदा चाविया बनी चमा खामे इफ्तारी टूल पजान बर्दाश्त सरवारी कौन से फरमान चाद चारो जमात समाना माखा में रो जमात लरावल या रो जमात वरो नो अगलबा खुदैन जमात हौज कौसर न दास बोल के चबिया बेत जिनसी औ बिया में वो जरूरत नहीं दरोजादार मा सवाब बंवर के और द हौज कौसर न बवरला द सरवरी कौने पला शराब वर सहाबा किराम के अल्लाह महबूबा मुखु गरीबानियो मिस्किनानियो फकीरानियो द टोल पारियो द टोल जमात ताकत ने लरो सरवरी कौने ओ फरमान पदे मौकूफन रा के चायो खजूर वर का यो गुटु बेवर के या यो गुट पहले सी तो उसके अल्लाह द हमरा सवाब वर गई रोजी म्याश दादा अल्लाह ने नेमतुन द रहमतुन द खैर और द मोहब्बत और द बरकतुन म्याश अर्श की बरकत रा सरवारे कौन फरमाई जदार और है तासद पारा अल्लाह कालू सर जन्नतुन खैस तक जन्नतुन ख्वास मजेदार दी खुशगवार दी पूरा पूरा सिंगार दी वो अल्लाह फरमाई चरो जदार लब पूरा तकाल नवाला तर आखिर दकाल पोरे जन्नतुन खैस तकोम वाह वाह च खैस्ती जन्नतुन अल्लाह शुरू वाचे कफल हुस्न जमाल और कमाल जन्नतुन खैस तकई दा चल खैस तकई रोजादार ल खैस तकई सरवारे कौन फरमाई से अल्लाह दुमरा पर रोजादार ने रुबान दुमरा असरमिनो दुमरा मोहब्बत गई फरमाई जी कल रोजादार पेशमनी लपास और पेशमनी कई दगवा अल्लाह फरमाई चे इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलल मुतसहिरीन
सरवारी कौनैन फरमाए च अल्लाह पाक मातो फरमाए च महबूबा ज़परो जदा गुमरा मयन शमा दुमरो सरमीना को च महबूब अलैहि सलाम दे च पेशमा लपासी जान फुल हमारी राहत जान लवर कई ताकत जान लवर कई खुजो जमा फरिश्ते पदीबा में रहमत नवायो इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलल मुतसहिरीन बेयुसल्लूना के जवाब इस्तिमरार और तजदीद अल्लाह फरमाई कि बस कुना बस पर रोजेदार रहमतुन लेगम खैर पे लेगम बरकत लेगम लेगम बिखुल रहमतुन लेगम लेगम बस कुना सुभान अल्लाह या अल्लाह पूरा पूरा रोजेदार का कुतुब अलैकुम सियाम बारक अल्लाह में कुतुब अलैकुम सियाम नदतुल बदन फअंदामुन रोज लाजिम शुआ समाना पजबम रोज लाजिम शुला दरोग न बैसाते गैबत न बैसाते और दवाज उलमा पदे बाले इत्तिफाक है और दे दलील करे चुप गैबतों पर दरोग रोजम मातीगी न दजीबे बाहुम रोजे दरोग बनवे गैबत बनक ज़का सरवारी कौनैन सो साहबा किराम पमन दमन दराग वे या रसूल अल्लाह दखल तयोद ज़नाना बिरूजिए निवले खो सरवारी कौनैन शुंडी उचदी सरगवर प्रोतरे बजन कदने दे साथ नखीजे मर्द करीबे और जनाने भी रोजे रंगू में सर्दी शुंडी उचदी पथरी निवली सरगवर प्रोतरे जिबे रोटी को सल गए सरवारी कौनैन खुदा उमत बगम गम जंदी तशरीफ यवलो चिबीली रे सरवरे कौनैन वक्त फरमान च वबक बख्तान हो जमवा और सरद रोजी पर्दे गैबत करे इशारे व तौकल चदक जनाना ने खबल खलूक के तालू के गुतन नबासी उल्टा दियो के कुछ जनाना ला सुनो अगर गुत खले तन नस्ते उल्टे हो करे लांदे वखो खमीने राबू ज़हर के पति के राव सरवारे कौनैन फरमाया चत्तोस पति गैबत कर दे ज़का दरबान रोजम सख्तरा और प्रति गैबत करे रे दासे दलक चुविनो वखम दखपुर मुसलमाना नूरुन खोली और कुरान अजीब के बरता गैबत कौन होता द मुसलमान रो पमुनी बाने वखे खुराक वेल और बिया गैबत सरवारे कौनैन पे ओ दो खबरूं लो खुद द खबरूं अज़ाबुने उकतल यो तरफ तक कम सोनी जाना ना सो जलवनो माओ अगर सोले द अज़ाब खबर को वजदा से उयरेदा चरो गोरेदा खरीबो जे जाने खुशवे वगे मके लरागले और सोले द अज़ाब खबर चचा तो पके अज़ाब पर के दो सोले आगा वो यो चीज वो रे सोले द्रज खो जाना करीब वजद मके था प्रोते वे खुश या अल्लाह ने खबर के सूख अल्लाह होना महबूब और कबूरा वो मज़मून तद जाना नजर लाल और पक्की गैबत कबूल के बाज़ाब या अल्लाह दाज़र न अमान राका और खुदा द गैबत को लुम अमान राका अल्लाह फरमान महबूबा दानन च बाज़ाबीगी नन च पे कहर मुसल्लते और दास्तान और अर्श पूरे च लिखीजे दादी प्रदी गैबत करे दो यो पे गैबत का बहरहाल रोजे के चसो गैबत कई असम गुनादा रोजे द उलमा बाजे पके पदे बानी तिपाक दे रोजम पे माती न द कुतुब अलैकुम सियाम माना दादा चद जिबे का हम रोजे दगा से सरवारी कौनैन फरमाई च दो गुनो बम रोजे
समाना न बाप प्रदे गैबत औरे न बाप वगुड़ बांधे दरोग औरे न बदा अल्लाह ने न फरमाने खबर पे औरे सुन चे पजिब वही खिली दा से वगुड़ औरे दलो सरवरे कौन फरमाई चे दस्तूर को बम रोजवी सुर्ग का अगज़त न मखामत है जो का सुर्ग द शैतान द गुशन योग शे और सुन चढ़ता पाजनबी इंसान या पगराब से नजर उलगी रोजे के फर्क राज देवाजी दलासुन दा हम रोजे आगा सका बपलास ना चे पलास के चागा हराम और नारवा भी असुम नारवा दी रोजे के ब्याज या खपो बांधे बागा जा तज़ीम में के कम जा नारवा गुनाह दा खताना न दखपो बा हम रोजे दजड़ बा हम रोजे उलमाओ लिखली चे दस्तर को बदा से रोजे चे खपली गुदी तबा हम नमस्ते पर नजर न गोरी रोजे की दरवाज बियातिल गुना पसियो कतिल गुना और अनिउल द गुना अल्लाह दे मान की नो रोजा खेटा खोल मरे और रहमतुन दरबान अल्लाह हो अल्लाह फरिश्ते लिगी मलगरो रोजा से पशवारों क्या इंसान देर जर सागान अखली इन पर अरगान तक यौजर बनिम सवा सागान इंसान रोजादार रोजे के चरोजे शुरू न पार यौजर तक यौजर बनिम सवा सागान कतपुर तकी उस्त उदय रवानी वलारी इबादत के रियाजत के जिक्र अस्कार के तौबा इस्तग़फार बास के चुप नास्ते स्ता हरी वसा दरोजी पम्याश के दरोजी द बरकत द पसजद के अल्लाह कबले यवारूस रखी के ददीर से जरूर से दो सवाब अल्लाह उम्दा से दसई कुछ द अरम और द अर आजा द बदन द तूल अंदर दरोजी और दरोजी पूरा ख्याल उसे नार्ज दाओ चकल रोजी शुरू शोदा से दा कचगर मशू दलू के दरोजे खुले न बदबूई रब ला यज़ाल फरमाए महबूबा दगरो जदार मत दवाया चस्ता दखले बबुल बखल को बद लगे खुबदा दमश को अंबर नमज़ाद खूब लगी सरवारी कौन फरमाई इन्न लखुलूफ फम सायम अत्यब इंदल्लाह मिन रिहिल मिल दरोजादार दखले बदमुई पल्ला दमश को द अंबर नम खूब लगे द्रिमानी लरी यौम नदादा चदरो जवादा खुली बदमुई अल्लाह ते दमश को अंबर नम खुगरा औ कलो ज खबर न पासी द क़यामत को रज़ा दरोजादार दखलेना दरोजे द बरकता द जन्नतिया नम खस्ता कोई मोई रवा नहीं अलम बवल दरोजादार दगद इंसान दे दग पर इंसान चद खबर न पासे दो और पासे दो सरा दखले ने दमुश को अंबर खोल मुई रवाना बिया मलगुर अर्दो चद्रे ममाना दादा क़यामत को रस द अमाल तलिशे द टोलो अमलुन में खोल मुई खीजी जन्नत बंबर तो हैरान द जन्नत खोई बंबर तो हैरान दगा दरोजादार बरकत और दगा दरोजादार फजीलत सरवारे कौन फरमाए जमात जमात फरमाए तखल्लक़ू बि अखलाक़िल्लाह
تاسو داسې اخلاق جوړوئ چې کوم اخلاق د الله خوښ وي نو د الله روزه ځکه خوښه ده چې الله په خپل خوراک نه کوي تا ته وایي ته مه کوه الله په خپل اسکاک نه کوي تا ته وایي ته مه کوه الله په خپله جمع نه کوي تا ته وایي ته مه کوه الله په خپله غیبت نه کوي تا ته وایي ته مه کوه دغه اخلاق الله وایي زما خوښ دي او چې زما خوښ دي د قیامت په ورځ الله فرمایي زه به په خپل لاس بدله ورکوم الله ټول عملونه د نیکۍ بدلی چې ورکوي د فرشتو په لاس ورکوي رب کریم فرمایي الصوم لي دا روزه زما د بنده ترمنځ یو پټ راز دی ملګرو کرامو کاتبینو ته پته نه لګي هغه عاشق فرمایي میان عاشق و معشوق رمزش میان عاشق و معشوق رمزش کرامن کاتبین را هم خبر نیست دا عاشق او دا معشوق ترمنز دا سے دراز خبری چه کرامن کاتبین امتن خبری دغر ہو جا دا دی بندو دا اللہ ترمنز پت راز دے اللہ فرمائی چدا پتوار دے تو معاصر ہے نہ فرمائی انا عذبہی وعذب پخت اللہ ازدل بدل ورکوما بعض روایتوں کے دار آزی چدا سیدہ مجہول دا مانا دا سیدہ عزیز دا اجزا دا نو دا اوزا مانا دا دا اللہ فرمائی روجہ دارا تو چمان پارا رجونی سے او پا روجے بانے زان پر ازدار کے نو دا روجے بدل کے اللہ والزب اختر زان در کوما اوز دا شخو مراد مقصد بل چی معشوقہ رضا شی اوز چی معشوقہ وی زغون دستا ہے بیاسا روجہ دار استا میں سامدار شک دا اللہ دسان جلتا دا معشوقے دے معشوقہ دے پکبلا روجہ دمرا رضا کا چی اللہ ورزق استا شما بدلک بزغون پخبل زان در کما نو چی اللہ دے چاشی جنتونم داغشی نعمتونم داغشی رحمتونم داغشی او خزانیم داغشی راضی چه در روجی پورا احتمام کو سترگم روجه کو د جبم روجه کو غوګونم روجه کو د ذهنم روجه کو د لاس او د خپل او د ظلم روجه کو چې خپل د الله د منی نه خالی نو په جبه ذکر استغفار پسترغو قرآن تا قتل پخپو دا عبادت و ظلم تطلل جماعتونو تا نیکو مجالس اللہ دمون توفیق راکی دا رمضان تا یو رس پاتے وا چه سرور کونین دا رمضان دا میاشتے بیان اوکو چه دیتا خلق تکرش آقا مولا فرمائی چه بل پکی دا لوی خیر چه آخری شپا منگتا سے وقت دروجی آخر شپوال پا غیگو گنانگار دا دوزخ لجنت بوزی او ارش پا خدای پا غیگو گنانگار دا رمضان دا برکت معاف کی او جنت کے لئے پا دی آخری شپا باندے اللہ فرمائی چه زمان وعدا دا چه دل طول میں بخلی دی الصحابہ و عرض کو چدا دا لیلت القدر پر چه اللہ طول بخی وینا دا رمضان دروجی اگا خپل برکات کی چه پاخیری مباندے وقت مزدوری ملوشی او پا مزدوری کے وقت اللہ وچه ستاسو بخنو شوا او بخنو جنتونت سو چویزم ستاسو بیا دا لیلت القدر ازان لیو جدا موضوع دو جازان لا خصلتون لری آقا فرمائی سوک چه در رمضان روجہ کہ چالا افطاری ورکی نو اللہ جبرائیل امین تو فرمائی فلان شا او دغا سلی سرا مصافحاو کا ان اللہ شکر ملو کا دعا ورکا اوستا پدی دنیا کے دروجی او دروجہ ماتی دا برکت چه تالا جبرائیل امین رازی
جبرائیل امین خو یا محمد رسول اللہ راتلو او یا چه پہلا روزدار دبل روزدار روزماتیو کے نو اغل اللہ را لگی جبرائیل امین اللہ شاہ دعام ورطو کا او لا سم سرم ملاو کا نو عزیزانو جبرائیل امین اس چه دی زمانہ کے چال رازی دبال رازی چه دے دلوے منصب او دلوے نیکے مالک د جبرائیل امین راتلل او لاس ملاول علامه مولانا زکریا رحمت الله علیه دا څه خودلی چې د سره کلا جبرائیل امین لاس ملاوي نو داغي علامه دا چې د دړه بنرم شو سترګونه بوخ کې روان شي بهرحال عرض دو چې الکلا الله پر روزدار دومره بیان دی چه روجی لے والا میاش دا صبر ورکا او صبر سیسیز دی جنت تی بیا بادشاہ فرمائی چه ما دا مومن دا پارا پا روجی کے دا احسان بل اکو چه سرکش و شیطانان واللہ تعالی پا آواز دا مولانا محمد طارق صاحب دا بتاسو تا دا عبدالصمد کیسٹ ہاؤس کے قبلے بازار پہ خور خار کے ملائی او په دویم دکان په عبدالصمد کیسٹ هاوس کې افغان مارکیټ خوز بازار افغانستان کې ملي ستاسو دروان دي چې کوم بیان ستاسو دروان دي عرض کیږي د رمضان او د رمضان د روزو متعلق بیان دی الله دې کی چیز دا بیان پدا سے انداز سره وکړم چې تاسو په زړونو په دماغو په وګونو خهم ولګي او عبرت او نصیحت درس او فنتنهم حاصل کی عزیزانو ټول عبادتنا دا الله عبادت دی دا الله خوخ دی مونږ زکات روزہ دا حج دی جہاد دی دا اللہ احکام دی دا اللہ وقت روزہ پا دویم کال دا ہجرت دا فرشوی دا او بادشاہ دیلا دا رمضان مبارک میاش وحا کرن یو ظرف دی او بل مظروف دی یعنی یو لوخ دی او بل پلوخ دی چه سپرات دی نو آغا دی او اے ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه د مدینه خورا والله چې بهتري مرسبک میدا ستا رخسار ته نه رسیږي ستا د حسن سو مقدار ته نه رسیږي بهارونه خزانونه به ډیر راشي مدینه دا ستا بهار ته نه رسیږي دا کیسټ بتاوسو ته د کیسه خوانۍ شاته په کباړي بازار کې په اهل سنت والجماعت کیسټ مرکز کې د فیض الله او اسد الله سره هر سات ملاویږي بار بار غواړه مدینہ خار غواړه د مدینه خورا والله چې بهتري نادا وګل شیرین نادا وګل شیرین نادا وصدیق اکبر دلته دے حضرت عمر دلته دے او صدیق اکبر دلته یا رسول اللہ د رمضان میاش دا مبارک میاش دا اللہ پک شیطانان تڑل نو دے کے مقصد جناب رسول اللہ فرمائی دا دی چکل شیطان اترلی شی زما امت بد اللہ دین تو روجو توزگار ہوئی یو طرف تا اللہ نے آج دا رمضان دا رکڑا بل طرف دے پکے عملون زیاد کرو نعمتون زیاد کرو ثوابون زیاد کرو خیر و برکتون زیاد کرو او دل تدت شیطانم گرفتار کرو
देख द पार च द सरवर कौनैन उम्मती रे रोजादार दे च शैतान ते उतरमा च टोली ने के पके पजे पूरा उस बियान तली की ने के दस्ता बदबख्ती रे सरवर कौनैन यौरा साहबा किराम तो परमचराशी साहबा किराम टोला नजदीक सरवर कौनैन मिंबर दखीजी कुछ मिंबर पावल पौड़े कदम मुबारक के खोदा नु दगवा जानन ओ फरमाल च आमीन सरवर कौनैन दरी करते अमीन अमीन हुए कुछ खला साहब किराम द कौनैन सरदार ना आमीन अबजोरे हैरान शू चकल सरवरी कौनैन राकुजीगी नुमुंग बागन तपोस गाओ चदा अल्लाह महबूबा तो बदुआ कोला मुंग बा आमीन वे नन खोचा दुआ न रखड़े औता से च आमीन बिया मो फरमल आमीन पदरी म पोड़म बिच आमीन सरवरी कौनैन फरमान च जिब्राइल अमीन रागलो माता फरमान च रहमत लिल आलमीन रब्बिल आलमीन फरमाई चकल अस्ता कोमती द रमजान रोज रागला दुमर पके द अल्लाह रहमतुन वरेदल द मगफिरत दरवाजे कोलवे ओ अल्लाह बवर्त अरवखे च व बंदा बखनो वाला मातरा नजदीशा चजद ओ बखमा गुनाहुना दे माफ कम ओ द जन्नत दरवाजे में कोलो करी राजा जन्नत तराशा जान रोजदार जोड़ का परहेजगार जोड़ का नु जन्नत तराशा दाखिल सरवारी कौनैन फरमान च जिब्राइल अमीन ओ फरमाल च या रसूल अल्लाह चस्तो उम्मत के पछा रोजा रागला दुमरा अमल उनको रोजी उन्हें वली आगे की इबादत उनको चजाने पल्ला जन्नती नको औ पजाने पल्ला उन बखा नो दगक इंसान दे हलाक शे रब्बिल आलमीन ओ फरमान च महबूबा जिब्राइल अमीन च कम खैराव का नो तो पेदा रहमत पशुंडो द नबुवत पशुंडो औ दो महबूबा रिसालत पशुंडो आया च आमीन बहरहाल अज़दाओ चुप मुसलमान रोजा रागला दुमरा अमल दीनदारी परहेजगारी निकड़ला चजानी जन्नत निकड़लो नबी फरमाए च दग सड़ी दे हालात से सरवर कौनैन फरमाए च चा कसदन अमदन यो रोजा खोड़ा कदे तर उम्र पोरे बिया रोजाना रोजीनी से दश पे सजदे कई दरवाज रोजीनी से औ अबदुल आबादला इन्हें तर मर्ग रोजीनी से दगा रोजो सवाबा वापस रहो नगर जी जका तुम रवी सवाब दे सवक्त अल्लाह द रमजान दो म्याशला दून फजीलत ओ पोकियत वर्को चता तपके अल्लाह द रहमत दरवाजे खोलो अल्लाह फरमाई रमजान शुरू दे रोजादार रोजे शुरू करे दरवाजे द दोजख बन के औ गोए के द जन्नत दरवाजे खोलो के सवक्त रोजादार वफात कीगी और रोजा पखली हुई नो परस्ते वर्त द जन्नत शराब वरड़ई अल्तम वर्त सरवरे कौनैन रोजा पला सोलाड़ी च दारू जदार आगे रोजा बमा शर्मा थई दगवा जदार च उस्मान जिन नूरान लग वक्त शहादत नरवांगे उसमें कभी वो शप्रियवन हैदर करार वर्त वेचनंद स्वयं मरलदा रोजा दिन वलिदा खरोज माथे लचरत गुटो बनवे नन सलवेख्त मरलदा चचरत दे वो गुटले दले नरे इमाम हसन और इमाम हुसैन रदन हुमा बलैसो बरौड़े नन बपदे रोजा मात के उस्मान जिन नूरान वर्त वेन अली दो बतास इस्तेमाल के और न जमारो जमाते द मोहम्मद रसूलुल्लाह सरदे ये न जबान रोजा हौज कौसर मा तो मा
हैदर करार फरमाया कि वो उस्माना दारा तो आया चदा खुद दुनिया दा और दिल तो खुद हौज कौसर इस्ता न मोहम्मद रसूल आस्ता न तबसंगरू जमाते हौज कौसर गए उस्मानी जिन्नूरो फरमाया कि जिक्र रा परिवतम बेहोशा मौलिदल चद क़यामत व मैदान के मोहम्मद रसूल वलार दे जाम द कौसर वसर दे कौसर पगाड़ वाला जाम वसर दे औदा फरमाई चनन ब उस्मान मासर जमात कई चावर तो कुर्बान दाखो महशर नरे क़यामत नरे तासु सिंध जाम द कौसर नकड़े वे नंदा उस्मान जिन्नूरन रोजरा और नन बशहीद कीगी नन बवफात कीगी नुज़ब पे रो जमात कुमा दरोजे दुमरले फजीलत दे के रोजक इंसान वफात हो खबर लरागे द नकीर मुनकर सवाल जवाब हिसाब किताब नखलास दे यो रोजा बे बल तस्बारी बल रोज में बल तस्बारी यो म्याज दरोजे बे बलता आम दर्दी चतर क़यामत पोरे अल्लाह दरोजे द बरकता द रमजान द खातिरना द कबूल सर हिसाब किताब न कई औला वल्ला बतन द कौसर पो मात की दीवाजे सरवरी कौनेन फरमाई चा कसम रोजा खड़ा गवान पितीर नो दगा सड़े कतल के कपसाब ते न जोड़े फितना ते न जोड़े दा सरवरी कौनेन शरीयत फरमाई च दगा सड़ी दे कतल के शे और शार आम दे खल्क तो खुद च दा रोजा खोर अंजाम दे मलगरो रोजा के बाद चंदम राजी लुगत अमराजी तकलीफ अमराजी सरवरे कौनैन फरमाई वरे रोजादार ख्याल साथ है दनादार ख्याल साथ है द बेवसो बेदस ख्याल साथ है ऊपर रोजा के नहर के दे गरज च मस्कीना अंदर तराया से देवा जनाब बशर हामिद रहमतुल्लाह अलैह पे यखने के वर्ता कंबल प्रतदा और दा मुबारक पनरे जामो के नास द यखने दला से गरगोजे वई बीबी वर्ता वे वत अल्लाह बंदा कंबल द शर रंग प्रतीरी और तो यखने दनास दे वे न कन बीबी दुमरा कंबल निश्चित चटोल गरीबान पे पटकमा मस्किनान पे गरम कम नुज़बदा से हुकम चखपल बम वसर यखनी बर्दार यखने त बहुत रेगम कसबामान अल्लाह तपोज गए च तालम नेमतु नदर करे गरीबान यखने त जुन तेराओ नुज़ब वर्तम चला तू खबरदार अलीम बिज़ात सुदूर मां वसर पे यखने के गोया की यखने त वक्त करे हो दे द पहरा दरोजे नहरदा च गरीबान वर्त याद छी मलंगान याद छी मस्किनान याद छी और फकीरान रह या अल्लाह कमा दाल गुंद नहरदा गरीबान को टूल उमर नहरवी मलगरो नु लगा बमराजी तंदा बमराजी हो रब्बे करीम द क़यामत बोरस द अर्ब सूर बांडे रोजादार लदरस्त खान विर करे रंग रंग ते मतुना दी रंग रंग तो आमुना दी रंग रंग शराब दी और रंग रंग मीवी दी अल्लाह दरस्त खान द जन्नत द अर्श अजीम दलान दे द जन्नत दरस्त खान उस नवीर करे वो रोजादार आशा दल्ला मेहमान का और पदक दरस्तखान के कहना कि दल्ला नेमत नुखवरा को के देवा जी जानन फरमाए कि खलक ब पैसा की दाव बांधी हुई सोक बखलू के दकुंडो पोरे को पाई सोक पत्थर नाम पोरे सोक पत्थर सीने पोरे सोक पत्थर मारे मारे पोरे अल्लाह बवे जज़ी साहब किताब न कौम लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार दावा बराजी और सरद देवा ये वडल द अर्ब सूरी नास्ताई बेगब खुराक बकई स्काक बकई खुशालू के बाद ताजू ने बसर हुई खुशालू के बमस्तगरक और टोल बयो बल सर खंदीगी दग खलक वची या अल्लाह दा बख्तवर सूख दी
چې گویا بیغما او بے درد خوشحالیږي رنگونه مزیدار بسر جنت تاجونه دي د جنت جامو کې ناسي د عرب سور کې بیغم خوراکونه الله بو فرمایي چې جبرائیل امین ابي توایا چې دا خلق دي چې د رمضان روزه پر راغلا میاش پر راغلا دي د دنیا خواهشات پرې خو لذتونه پرې خودل دی بروجی نوی نو دا غروجه دار دی چې دی تمانن پخپل طعام تیار کړو ملګرو لکون دی وقت دی دی که د غریب پختنم پکار د گوانډي پختنم پکار دا او دغه څه د بل مسلمان کم پکې تپوس پکار دی وجه د سرور کونین صاحب کرام ځان به قربانو جان به قربانو خو بل سره به داسې احسان کاو چې خپل ځان به ته نه کړو د یرموک د غزا واقعا سلویغ زر کسان د یرموک په جنگ کې جنگیږي خالد بن ولید امیر دی جنډه داغي پلاس کې دا او دې طرف دا چې غشج مسلمانان شهیدان شو ابو جهم رضی اللہ عنہ دی فرمایي چې زما د تر بچي یو ما سره وړو کې وی شوو بل می ملګری وو بل می امزولیو بل راته ګرانو زما دراز خبره بم د سره وا راغو د کافرانو منکران نو بیا چې شوي چې ابو جهم و د کاکاجي بچیا شهید شوما الله راشه تګ شوي ما یو ګوتو بدر راوړې ابو جهم رضی اللہ عنہ فرمائی چې ما په منډه منډه لاړم مشکیزه میرا واغستا دوبو میرا ډکړه په زخمیانو کې ګرځم چې و د کاکاجي بچیا تو واسه مې وورې چې زخمی ما پتور لګېدلې ما بدن مې غشي پورې را پورې ودري او بدن مې وینه روانه ده د ځن قدم تنده ده د کاکاجي بچیا لګي وبخورا وړه چې د اخره شونډ پیلوندې کما ما وای مشکې زواغستا او زخمیانو کې روان شم او چې خپل د تر بچي وګورم چې د اخري وخت دی چې شونډې خو ورله پیلوندې دغه وخت وملیدل چې زما د کاکاجي بچي زخمی دی په خپلو وینو کې خړو پروت دی او سلګی وای ما ته وی چې تګې ما پزړه به اور بلیږي سارا نه خیږي یو ګوټو بخوراکا چې دا سارا نه پارام لاړ شي ما جام د اوبو نه ډکړو یا لوښې مې د اوبو نه ډک خو چې کله مې ورته اوبه ورنږدې کړې او د ورته شونډې رانږدې کړې نو خواته داسې یو بل مریض او بل زخمي پروت و هغه وویل چې یا الله تږې ما یا الله روح رانه روان دی یا الله داسې به څوک وي چې یو ګوټو بخورانه راکړي ما ته د څه بچي وویل چې ابو جهم د کاکاجي بچی ما پرېږده خیر دې که زما سوخیږي او د ځن کدن بتن نه کوې دنیا نه لاړ شم د ګوټو بو پارمان زما پروا نشته خو دا بل ملګری مې دی دا دوه درې ګوټو بدله ورکړه چې ساتې نه په ارام لاړ شي ما داغه نه قدم ورواړو او چې کله کې ملګری ته نږدې ورته مې لوښي نږدې او به مې ورنږدې کړې خو چې کله شونډو ته نږدې کولې نو لرې یو بل ملګري اواز وکړو چې یا الله اوس ما غشي مې بدن نه پورې را پورې وتلي یا الله په نېزو سورې سورې ما خو د ځن قدم دومره تنده ده شونډې مې اوچې دي اړخ مې شوی دی سترګې را پروتې دي دنیا نظم خود یو ګوټو په فرمان بزم داسې به څوک وي چې یو ګوټو په خوراله راکړي دغه ملګري چې ما ورته اوبه نږدې کړې وي وی هغه فرمایل چې ما پرېږده او هغه لوبه یوسه وی هغه زما نه لږ غوندې لري خو چې ما قدمونه ورغستل او هغه ته ورنږدې شوم نو اسمان ته سترګې کوله وکړې شهادت ووې اوبه زما لاس کې پاتې شوې او د هغه نه ساه لاړه انا لله و انا الیه راجعون ما واپس را منډه کړې
क्या कबल मरिज हो जख्मी लरालम दागम वरी वरी सलगेवी और तके नासम क्या कमल कर खुवफात शो ओ बजमालास के पातशे अला का खलकुलाव का जसन कदन नरवांदे साखतू नरवांदे यो गुठो बखो अलता दरवाजो वे कल जागत निर्देशुमा ओब में वर्कोले नो दागनम सालारा ओब समालास के पातशे और दागनम दगसे सालारा मागद अत्र बची तमंडक के वदत का काजी बचिया वो समारोरा वो समाहद वड़ू क्वाली मरगरिया मा खागो वापस और द्वार मरगरी शहीदान जो कुछ दत्रज़ नरालम नो दत्रज़ में आसमान दफलो कुलाओ का औ दगशान दस्तर की कुलाओ कले द शहादत कलिमे हुए औ साथ नलाड़ा ओ बज़मालास के दग सिफात ज़कलो बूता गुरमा कलसान गुरमा कल चार चार शहीदान तगुरमा औ कल दग शहीदान था औ देम के या अल्लाह सुमर पयोबल मेहरबान हो सुमर वर्त मलगरी ग्रानियो अगो बज़मालास के पातशे खुदी पयोबल बांधे मिन कोला राज़ाए चिन्नन मुंगम सालक चरतरो जमाते गवांडी गम पक्यू को चरत इफ्तारी वे द मस्किन गम पक्यू को चरत के द गरीबाने दागी तपोस को अल्लाह फरमाए चक्वर जमा बंद चकल बचारो जमाते को द कजुर माफिका याद यो गुद्दो वो याद गुद्दल से नबी में फरमाए कि अब जमा कौसर से राबीगी राशाई लोगों दे वक्त के दादा अल्लाह पर मोहब्बत के अल्लाह पर इताअत के अल्लाह पर इबादत के तीर को दगद रमजान बरकत दी और दग रमजान दी के चांद दे इत्माम को अल्लाह फरमाई जमा मिल मबजूशी स्ताद पारा वरुजदारा स्ताद पारा दकाल दसर न जन्नत खैस्त कीगी और चाहत चसुक मकान खैस्त कई नो अर्चाता न खैस्त कई आशिक पले माशुकी द पारा मकान खैस्त कई जान खैस्त कई अल्लाह तासो द पारा जन्नतू न खैस्त कई चरोजदार बराज तासो द पारा द जन्नत हुई सिंगारई चरोजदार बराज तासो द पारा द जन्नत गुलूनो बागुन तैयारी और खैस्त कई चरोजदार बराज और कल दुमर द रमजान म्याश मुबारक करा च कुरान जिंदगी के नाज़िलई च द टोलू किताबुन बादशाह यादा म्याश मोहम्मद रसूलुल्लाह लवर कई च दा म्याश द टोलू म्याश तो बादशाह या जनाब रसूलुल्लाह के संग द नबियानु बादशाह रे द नबियानु अफसर रे द नबियानु शहनशाह रे द नबियानु इमाम रे दगसे द उम्मतुन बादशाह रे दस इबादत वर्कवल चे नूर कौमुनो नूर उम्मतुन वर तपस्ती सरवारे कौनन फरमाई बदी रमजान के यौश पारा दज़ुरु म्याश्तो न आलादा दिबादातु दज़ुरु म्याश्तो न खैर इसमें तब्दील सीखा अल्लाह इस्तेमाल का खैरुम मिन अल्फ शहर और कल जम्याश आलादा रोज आलादा मुहम्मद रसूलुल्लाह आलादे दौमत आला रे नो अल्लाह फरमाई दरोजी द पारजान तैयार का ज़दल जन्नतु न तैयारो मा अल्लाह द काल द सरना परिश्तो तो वही जन्नतु न खैरस्ता कवे रोजदार रवान दी दरोजदारू द पारा जन्नतु न मजेदार के सरवारी कौड़े द जन्नत द कौसर शराब तैयार है अल्लाह दल जन्नत खैस्त कई हुरी गिलमान दल अजान सिंगार है नो ब्याबा मुसलमान कि वली सुस्तवी और वली बना रास्ती पर जब अखबर जान कुर्बान की सरवारी कौड़े फरमाई
الصيام جنة دا روجہ ڈال دے یا رسول اللہ سن روجہ ڈال دے وہ دا سخزن کدننا روجہ ڈال دے روجہ دا سخزن کدننا انسان پا امن کئی دا زن کدن دا تندنا انسان پا امن کئی دا زن کدن تا وقت کے روجہ دار تا شہادت ملاوے گے دا اللہ وحدانیت ملاوے گے اور رحمتنا پہ نازلی گی سرور کونین فرمائی روجہ ڈال دے نو محبوب سن ڈال دے وی دا خبر دا تکلیف روجہ ڈال دے او دا سے ڈال دے چد نکیر منکر سوال جواب کے آسانی گے نکیر منکر با تے پسکتے جواب نغوالی بلکہ پڑیر آسانے با ورطا نکیر منکر پا خیر آلی مرحبا وی پا آسان با تے جواب غوالی نور سغوار روجہ دارا نکیری منکر دبا سوال جواب پاسان ورگے اگی کے بکامیابی او چے چار جا پیرو گورے جنت دروازی بکولو شے پس مکہ بدرتا دا جنت قالین کو ملو شے او دا پاس دا بدن دا جنت جامی بملو شے جارے بدر ہو جے پبرکت دا ختم شی او دا جنت چراغان بائی دا بچر دائی دروجی بخاطر پستا پا قبر کے دا جنت نوراناوی روجہ دمر لوئی عبادت او دا اللہ خوخ بیا دا جنت اغا خلوئی کہ عالم بورتا حیرانی دا بتاتا قبر کے اللہ در کی او چکل دا قیامت پورس پاسی نو دا عرض پسوری باندے با اودرے گے دا جنت لباس براشی او آقا مولا بدر باندے جنت شراب اس کئی چا ابد اللہ باد لبادے بیا تندہ او تگرانش او دی وجہ بادشاہ مونتا ڈاٹ گرن را کئی کتبہ علیکم الصیام پتا سروجی عرض دی او کما کتبہ علی الذین من قبلکم ستاسو نروان دی امتون روجے فرض ہوئی چاچے اگی کے روجی ہو ساتلی اگا امتون لانل دا عرصر خبر اکڑے کامیاب شو چاچے دا روجی احتمام انکو روجی پر خودا او دا خدای حکم پر لان تختون درہم برہم او حلاک شو دیو جی اللہ بار بار فرمائی جزد صابرین مل گرے او روجہ دا صبر میں آشتا او صبر سسی سے دا جنت تے نو روجہ دا جنت میں آشتا دغه د جنت په میاش کې چې څوک جنت اونګټي داغه نه لوی بدبخت اوس پیر به بل شو راځي جزان ما خام پورې دا سه ورسو چې نه چاته بد ګورو نه غیبت کو نه د چا بد وورو لا سپین اوساتو چې کله ما خام شي الله فرمایي چې ور روزه داران روزه مات ټام دې دا ماستان دا پار اختر جوڑ کردے نن زمان نعمتونا او زمان دا رحمت دروازی کھولو دے اللہ کا دا ماخام وقت دے سوال کا وچہ سخواری ملاوی گی سچ غواری دا ماخام رو جماعتی وقت کے او غوارا ما شیطان تڑلی دے دی دا پارا چا دا پیغمبر اسلام اومد نیکو تا ازگر نو شیطان در نوتر دا دوزخ دروازے دا نو بند کری دا جنت دروازے کو نو کے او خبلا اللہ متوجی شی بند سکواری نور کلا خوب اتاوی یا اللہ سر میں در تا پسیدہ لگولی رے دارا کا نندر تا اللہ وی بندان دو رمضان میں اشتارو جدار پاسا زدل دیخید اسمان تراغلیم سخوار چه در لدار کما اللہ فرمائی رو جدار تا بخن غواری چه دے او بخما جنت غواری چه جنت در کما جیادات غواری چه جیادات در کما بچی غواری چه بچی در کما تخت و تاج غواری چه در کما مانس غواری او غواری چه در لدر کم در رحمت در رمضان پا برکت ملاوی رمضان دے ضد عطشان دے
څوک چې د رمضان روزي نیسي هغه ته به الله داسې جنت ورکړي چې د هغې دروازه باندې به لیکلي ریان، او ریان معنی د ډېر خړوبوالي او د ډېرې مېلمستیا او د ډېر اکرام والا دروازه. بیا جنتونه، الله د جنت شراب، د جنت حوري، د جنت حسن جمال کمال، د جنت حور ستا په انتظار د روزه‌داره، او د جنت د حوري د خلی کمال. لو بسقت بسقة في 7 أبحر، کد جنت حوري یو لوح په سمندرو کې راوغورځوله لکانت احلا من العسل، نو د واړه سمندرې د جنت د شاتو نه به زیاتې خوږې، د هغې د خولي د لاړو دومره خوږوالی دی. دغه ستا په انتظار ده چې روژه ونیسه، اهتمام د روژې او د رمضان وکړه، راځه دغه حوره ستا. بیا دغه حوره څه جوړه ده؟ سرور کونین فرمائی خلقت من 4 الاشیاء، د جنت حور سلور سيزون جوړه ده، من مسکن و عنبر و کافور و زعفران. د جنت حور د مشکو نه جوړه ده، کافور نه جوړه ده، عنبر نه جوړه ده، او د بے بها زعفرانو نه جوړه ده. سرور کونین فرمائی کد نوک او یایمل سے دنیا تخکارش، نو دومره داغی حسن و جمال دے چه نبا دانور رناتیو کے نبس بو میں رناو کے، دومره مزیدار رنا داغی دنوک دا، نو چه داغی دنوک دومره رنا دا، نور بس عمر خیٹوی راشا روجہ دارا دا روج احتمامو کا دا دے قدرو کا دا حریو غلمان ستارے. یا محمد رسول فرمان دے چه کچر دا جنت دا حور سر پچک دنیا ترائی، نو تمرا خوی بوزا دے چه تر قیامت با خلق دے او شپراتی دمرا لوی خوی بوینا، نو داغی دا سر سپوری چه دمرا خوی بودار دا جنت با نور سمرا خوشالے روجہ دار توی راشا او دغا خوشالے استارے، او رمضان کے لکھون دے تکلیف تیر کا لکه غوندې روزي ملګرو رمضان به تیر شي، د مغفرت میاش به تیر شي، د صبر میاش به تیر شي، د برکت میاش به تیر شي، د رحمت میاش به تیر شي، د خیر میاش به تیر شي، خو الله به بر ناراض راشه چې الله رضا کو، رسول مقبول رضا کو، زمکه اسمان رضا کو، او ټول کائنات رضا. ستا دپاره روژه داره په زمکه کې کیرړیم دعا کوي، میږیم دله دعا کوي، مارغان په هوا کې دله استغفار کوي، فرشتې دله دعا غواړي. الله درته داسې په نظر د رحمت ګوري چې کله به هم خوار او زار نه جې. نو ملګرو عرضو که ناسې که روان یې یا سکار کوئے دکانداری کوئے زمینداری کوئے، نو اغا عمل چه کوئے بس اخلاص سر عمل کوئے، او دا روجی زیاد احتمام اکے. دا جہان بم خیست شی، اغا جہان بم خیست شی، دا دنیا بم خیست شی، اغا دنیا بم خیست شی، خبر بم خیست شی، عشر بم خیست شی. قولی صورت قلبان دبتل آسان او بخیل و خمل نام ملاوے گے. دا اللہ دیدار تبا دا ارد سور اعلان دے والا. نو دا دا رمضان دا میاشتے پا برکت ملاویگی، لک تکالیب دی اللہ دی ممتاسو تا استقامت او توفیق نصیب کی. میند خویند سرکور کے دیر گزارے کوئے ذکا چاگید پیشمنی تیاریم کئی و مخامی تیاریم کئی. کوشش کوئے چھ بد ردیو نوائے پدیر نرمے سرخ پل اولاد سرخ پل بیبیانو سرخ دا نبی طول امت سرا پدیر احسانے سرا پدیر پستا لہجہ کی خبری و مین کوئے اللہ بدا سر مینوں کی. تاسو دا پارا دا جہان کائنات ذرا ذرا دعا غواری روجدار دا پارا. روجدار اللہ تا دیر محبوب دے، دیر گران دے، دیر مین وسر کئی. کائنات کے چھ سمر پرشتی دی مین وسر کئی، پیریان چھ سمر نیکان مومنان دی مین کئی، اولیاء وسر مین کئی، انبیاء وسر روجدار سر مین کئی، محمد رسول اللہ وسر مین کئی، اللہ وسر مین کئی. دا مین دے اللہ زمونستاسو نصیب کی. احاذا واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.
अर्ज कौची या रसूल अल्लाह द रमजान म्याशदार मुबारक म्याशदार अल्लाह पके शैतानान तड़ल नु देखे मकसद सो मकसद जनाब रसूलुल्लाह फरमाई दादी चकल शैतान उतरली शी जमामत बद अल्लाह दीन तो रोजो तोजगार हुई यो तरफ तो अल्लाह म्याज द रमजान दर कड़ा बर तरफ दे पके अमलू न जियाद करो नेमतू न जियाद करो सवाबू न जियाद करो खैर व बरकतू न जियाद करो ओदल तदत शैतानुम गिरफ्तार करो दे द पारे च द सरवर कौने उम्मती रे रोजादार दे च शैतान ते उतरमा च टोली ने के पके पजे पूरा उस बियाम तली की ने के दस्ता बदबख्ती सरवारी कौन है यौरा साहबा के राम तो फरम चराशी साहबा के राम तोड़ना नजदीक सरवारी कौन है मिंबर तखीजी कुछ मिंबर पावल पौड़े कदम मुबारक के खोदा नु दगा वक्त जाना ओ फरमैल च आमीन